रबाब अस्सलाम वालेकुम। रबाब, इसमें अब ये सारा मुकदमा आपके सामने है, नूर मुकदमा आपके सामने है, शाहजेब जो लाहौर में हुए वो सामने है, साहिवाल सामने है, मॉडल टाउन सामने है, वो सिंध में नाज़म जो है झोंकियो वो सामने है। कहीं इंसाफ हमें तो नज़र नहीं आया। अब ये उम्मीद लगाना या आपसे ये पूछना कि इंसाफ के तकाज़े पूरे हो जाएंगे तो क्या हमें इंसाफ होता नज़र आएगा? डेफिनेटली इंसाफ जिसका तकाजा हम कर रहे हैं और जो हम मांग रहे हैं, जो हमारी एक्सपेक्टेशन इनफैक्ट डेफिनेटली वो तो शायद हमें नहीं लगता कि हमें मिलेगा, लेकिन ऑफ कोर्स उसका कुछ हिस्सा, कुछ पार्ट ये ज़रूर है सेलेक्टिव इंसाफ मिलेगा। सेलेक्टिव मिलेगा। और दूसरा, जैसे कि इस केस में तो खैर कन्फेशन हो गई है, ही एडमिटेड कि जी इस तरह है, तो इट डिपेंड। अब इसका इंसाफ का तकाजा थोड़ा सा बदल गया कि किस तरह जो है वो इस चीज़ को हम लेके चल रहे हैं और क्या होगा। तो इसमें जो है आई थिंक सो इंसाफ थोड़ा सा उसकी अगर आप रेटिंग करें सेलेक्टिव से थोड़ा सा बेहतर शायद। मतलब इंसाफ भी मुजरिम ने लेना है कि अगर वो कन्फेशन कर ले तो इंसाफ मिल जाएगा, कन्फेशन ना करे तो निज़ाम आज़ाद ही है। नहीं, यहाँ पर क्योंकि वैसे वुमेन राइट्स जो हैं वो पहले से ज़्यादा पाकिस्तान में स्ट्रॉन्ग हो गए। ये वुमेन राइट तब नहीं थे जब मॉडल टाउन हुआ था? तब थे, लेकिन इतना ज़्यादा पॉइंट ब्लैंक पे एक हिजाब वाली औरत को आंख में गोली मारनी और सारा इनाम को डंबल से मारना, मतलब इनमें कोई फ़र्क है? नहीं, इंसाफ की नज़र में बिल्कुल फ़र्क नहीं है। इंसाफ के लिए दोनों बराबर है। तो फिर ये होता हुआ नज़र आया क्यों नहीं अभी तक? यादें हैं या हम अक्ल के अंधे हैं? कानून तो अंधा है ही है, लेकिन मेरे ख्याल में ये कहना नाइंसाफ़ी होगी कि काजी भी अंधा हो सकता है। उससे जो फेरी टेल वाली कहानी है वो आपके बारे में हो, आप ही सही हो। ये वो रोमांस है जो कि एक अचीवर के पास जो है वो उसके कहीं आड़े आ गई और वो यहाँ पे उसने एक बहुत बड़ा हादसा जो है वो सबके सामने ला के खड़ा कर दिया। इसको हैंडल कैसे किया जाएगा मुझे नहीं पता। रबाब, इस बात को आपके ख्याल में अब इंसाफ हासिल करने के लिए वो क्या तरीका अडॉप्ट किया जाए कि इंसाफ हमारे दिलों की तसल्ली हो सके कि इंसाफ हुआ है? असल में जैसे हमारी पहले भी डिस्कशन हुई थी, इंसाफ लेना भी एक आर्ट है, फ़न है बिल्कुल। क्योंकि लोग जो हैं इंसाफ ये कह देते हैं कि बस जब जस्ट हम अदालत को जा रहे हैं, अदालत में जा रहे हैं और अदालत से रुजू कर रहे हैं तो हमें इंसाफ मिल जाएगा, लेकिन उनको ये नहीं पता होता तो अदालत के सर पे हमने एहसान नहीं किया, हम चले गए। हाँ, वहाँ से जाके हमें इंसाफ मांगने का तरीका भी आना चाहिए। लाइक अगर हमने अपने रब से भी मांगना है तो मांगने का तरीका हमेशा मैटर करता है। अच्छी बात। इसी तरह अगर आपने कोर्ट में भी जाना है तो यू हैव टू नो। हमारे यहाँ लोगों को नहीं पता, बिल्कुल नहीं पता। लाइक वो कहेंगे कि किसी चीज़ में, यानी कि कोई एविडेंस इकट्ठा करने में 4 पैसे लग रहे हैं तो दे वुड नॉट गो फॉर इट। वो कहेंगे चलो छोड़ो, बस किसी तरह कोई झटका साहब हो जाए इन देयर लैंग्वेज और इस तरह हम इसको कर दें। बट जो उसका प्रॉपर वे है, जो उसका लीगल वे है, उसको वो फॉलो नहीं करना चाहते। वालिदैन जो है ये कैनेडियन है जी, मुझे नहीं पता कि कैनेडियन एम्बेसी इसमें इन्वॉल्व हुई है कि नहीं हुई है, मुझे नहीं इस बात का पता। होना चाहिए क्योंकि आप उनका सिटीजन है वो। लेकिन वालिद कब तक रहेंगे पाकिस्तान? 20 साल तो पाकिस्तान आके नहीं रह सकते। अगर 20 साल रहना होता तो कनाडा जाते ही ना। वो कितना अरसा यहाँ रह लेंगे? इसका मतलब कि इसको परसू करने वाला शख्स जो है वो पाकिस्तान में नहीं होगा। नहीं, दैट इज़ हमारे पास ओवरसीज़ कोर्ट्स होती हैं, वो जो है अगर कोई दूसरी कंट्री से बंदा है तो फिर उसके केसेस जो है वो ओवरसीज़ कोर्ट्स में होते हैं और उसके लिए आपको पाकिस्तान में रहने की ज़रूरत नहीं होती। आपको जो है थ्रू कितने इफेक्टिव है? 100%। मैंने बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जिसके अंदर आप एविडेंस एवरीथिंग यू कैन डू ऑनलाइन, आपको खुद आने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ऑनलाइन हो जाते हैं। ये लोगों को पता है? ऑफ कोर्स जिनका ताल्लुक जो है लॉयर से है या किसी भी केसेस में वो हैं तो उनको ज़रूर पता है, बट डेफिनेटली जर्नली शायद पब्लिक को इतना ज़्यादा। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए ना ये बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि उनके लिए यहाँ पे कोर्ट्स अवेलेबल है जो ऑनलाइन काम कर सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ बरतानिया के ख़ास तौर पे जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है उनके यहाँ ज़मीनों के कब्ज़ों के मुकदमे जो है वो वहाँ से वकील करके यहाँ भेजते हैं और करोड़ों रुपए यहाँ पे स्पेंड करते हैं सिर्फ अपने मुकदमात को फॉलो अप करने के लिए। उनको ये क्यों इल्म नहीं है, इसके ऊपर ज़रूर बात होगी। ये फरमाइए कि आपको एज अ वुमेन आपको क्या लगता है कि सारा से कोई गलती हुई जजमेंट में या शाह नवाज़ बहुत सुपर क्लेवर था? नहीं, मेरे ख्याल में जो है उसने इमोशनल जब इंसान हो, उसके बहुत सारे जो है ना
ٹیسٹ کرنے کی صلاحیتیں اور جانچنے کی صلاحیتیں، جج کرنے کی صلاحیتیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. تو میرا جو بینگ اے فیمیل اگر میں اس کے بارے میں بات کروں تو وہ پھر یہی ہے کہ وہ تھوڑی سی ایموشنل ہو گئی تھی، اور جس کی وجہ سے اس نے ایک رانگ ڈیسیژن لے لیا، اور یا ایسا ڈیسیژن لے لیا جس کو اگر آپ نے شادی بھی کر لی بالفرض، اور بیکاز آئی ایم اے لائر تو میں ذرا تھوڑا سا بولڈلی یہ بات کہہ سکتی ہوں کہ اگر آپ نے شادی بھی کر لی اس کے باوجود بھی آپ اپنے ہسبینڈ کو جانچ سکتے ہیں. دس از ناٹ اونلی کہ شادی ہو گئی تو عورت کی زندگی ختم ہو گئی. عورت کی زندگی سٹینڈ کر رہی ہے، وہ اس وقت بھی جانچ سکتی ہے. لائک ظاہر بات ہے آپ جب ٹیلی فونکلی یا آن لائن ملتے ہیں دیٹ از سم تھنگ ایلس، لیکن جب آپ کسی سے فزیکلی ملتے ہیں، اس کے ساتھ رہتے ہیں، اٹھتے بیٹھتے، اس کا اٹھنا تو آپ کو فیل ہوتا ہے. رباب آپ کی بات پہ میں وقفہ لوں گا، اور یہ جملہ جو کہہ رہی ہے نا رباب، اس کو یاد رکھیے گا، لرن ٹو واک آؤٹ. رشتے میں سے واک آؤٹ کرنا سیکھیں. اگر ٹاکسک ریلیشن شپ میں آپ کسی بدگمانی کی وجہ سے، کسی حماقت کی وجہ سے، کسی جہالت کی وجہ سے، کسی غلط فہمی کی وجہ سے آ ہی گئے ہیں، تو وہ ایک بڑا اچھا میں نے پوسٹر دیکھا، کسی نے مجھے بھیجا کہ ڈیورسڈ ڈاٹر از بیٹر دین اے ڈیڈ ڈاٹر. اور مرنے کا انتظار نہ کریں، لرن ٹو واک آؤٹ. یہ جو ایک اتنا بڑا آپ نے کیا میں کہوں ایٹم بم بنا لیا ہوا نا کہ ڈیورس نہیں ہونی چاہیے. ارے بھائی نہیں ہونی چاہیے، لیکن مرنے سے کہیں بہتر ہے. ایک میں نام نہیں لے رہا، نام کے بغیر بات کر رہا ہوں کہ میرے والد صاحب نے کسی کے بارے میں ایک شکایت سنی کہ یہ شخص جو ہے نا ساری رات فون پہ باتیں کرتا ہے. تو میرے بڑے بھائی نے جا کے میرے والد کو کہا کہ دیکھیں یہ عشق کر رہا ہے. تو میرے والد نے کہا یہ عشق نہیں ہے، اس کی عادت ہے. تو عشق میں اور عادت میں بھی فرق رکھنا چاہیے. انسان کو عشق کرنے کی بھی عادت ہو سکتی ہے. یہ جو لڑکا ہے اس کو عشق کرنے کی عادت تھی. اس کو ہمیشہ ایک خاتون چاہیے تھی جو اس کو آ کے سپورٹ کرے، اس کو آ کے فزیکلی، ایموشنلی، اکنامکلی اس کو ایک ماں اور بیوی دونوں کا ایک رول ادا کرے، کیونکہ اس کی زندگی سے باپ اور ماں نہیں تھے. یہ جو نیا کرائم کا ایک زوم آ رہا ہے، میں اس کو کہہ سکتا ہوں یہ ایک نیا کرائم، ہم نے نہیں سنے تھے ایسے کرائمز، یہ پچھلے جو 10 سالوں میں ہم سن رہے ہیں. اب یہاں پہ محبت کے تقاضے جو ہیں وہ بھی اس طرح سے وائلیٹ ہو رہے ہیں کہ میاں بیوی کا قتل کر رہا ہے، باپ بیٹی کا قتل کر رہا ہے، ماں بیٹے کا قتل کر رہی ہے. یہ تقاضے کبھی قانون کی کتابوں میں کچھ سلجھائے جائیں گے یا پڑھائے جائیں گے؟ جو جس طرح ان لوگوں کی دوستی ہوئی اور جس طرح آن لائن یہ سارا کچھ ہوا، یہ ہمارا سب کچھ سائبر میں آتا ہے. اور لیکن ڈیفینیٹلی کرائم ہیپن وین شی واز ہیئر. تو دونوں چیزیں جو ہے وہ آپ لے کے چل سکتے ہیں. لیکن کرائم جو ہے بیسکلی اس کیس میں خاص طور پہ وہ فزیکلی ہوا وین شی واز ہیئر. اور ڈیفینیٹلی اس کو اس کا سلوشن بھی اسی طرح ہے جس طرح کے باقی کرائمز کے لیے ہے. اسی مجھے ایک طرح بات بتائیں، یہ میں بات نا ایک دل کی گہرائیوں سے پوچھ رہا ہوں، ناٹ ایز اے لائر، ناٹ ایز اے ڈاکٹر، ناٹ ایز اے سائیکیٹرسٹ. مجھے بتائیے کہ محبت جو ہے وہ ڈیجٹس پہ ہو سکتی ہے کہ فون پہ کوئی کہے کہ آئی لو یو تو انسان محبت میں فال کر جائے؟ از اٹ اوکے فار اے وومن ٹو فال ڈو دیٹ؟ بلال صاحب خیال ہے کہ صرف اور صرف اگر ایک بندہ پروفیشنل ہے اور اس نے بہت ساری ڈگریز لی ہوئی ہیں، دنیا دیکھی ہوئی ہے، تو اس کی ایموشنل ٹریننگ بھی ہوئی ہے. یہ ضروری نہیں ہے، بالکل ضروری نہیں ہے. اور یہ بالکل ڈفرینٹ سبجیکٹ ہے جو کہ آپ جب پیدا ہوتے ہیں، جس گھر میں گروم اپ ہوتے ہیں. ہماری ایکسپیکٹیشن زیادہ تھی سارا سے، بالکل ہماری قابل ہے تو وہ ایموشنلی بھی لیکن یہ بالکل نہیں ہو سکتا. دونوں پیرامیٹر ڈفرینٹ ہیں. ایموشنل اگر ضروری نہیں کہ ایک بندہ پڑھا لکھا نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے ہی از ویل ٹرینڈ، ایموشنلی ویل ٹرینڈ. کیا ہماری عدالتیں یا ہمارے وکیل یا ہمارے سلیبسز ان چیزوں کو کیٹر کریں گے؟ یہ ایموشنل کرائمز نہیں تھے پہلے، بالکل نہیں تھے. لیکن ڈیفینیٹلی جو عدالتیں ہیں وہ ایموشنالٹی پر نہیں جاتی، وہ دیکھتی ہیں کہ واٹ اٹ از ہیپنڈ. وہ صرف اور صرف بڑی اچھی بات کی ڈاکٹر صاحبہ کہ وہ ایموشنالٹی پہ نہیں جاتی.